Well, you don't know. I don't know. I think we're going to maybe get something, but I want to give them every last chance before decapitation. It's very tough to do what we have planned. When we talk, we say we're talking. If we're not talking, when you ask me, no, we're not talking, I'll say it. But we are talking right now. We're talking, and we're talking at the request of Iran. ईरान के पास आखिरी मौका, मुआहिदा कर ले वरना पछताएगा। अमरीकी सदर की फिर धमकी, कहा कई मुमालिक ने राबता किया, सब चाहते हैं ईरान को आखिरी मौका दिया जाए। मुज़ाकरात शुरू हो चुके, डील न हुई तो तेहरान को तबाही का सामना करना पड़ेगा। मुआहिदे के पहले मरहले के तहत आमने हुर्मुज़ खोल दी जाएगी। दूसरा मरहला ईरान के जौहरी प्रोग्राम का खात्मा होगा। सदर ट्रंप ने ईरानी क़यादत को दोगला भी कह दिया। बोले ईरानी पहले दरख्वास्त करते हैं, मुज़ाकरात शुरू होते हैं तो फिर मुकर जाते हैं। मुल्की मफादात का पूरी क़ुव्वत से दिफा करेंगे। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का ऐलान। हमास के नए सरबराह खलील अल हय्या से टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते की सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल। सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई कहते हैं अमरीका को हुर्मुज़ में मुदाखलत बंद करनी होगी। ईरान अपनी मुकर्ररा बहरी गुज़रगाह के अलावा कोई मुतबादिल रास्ता कबूल नहीं करेगा। दावा किया कि यूक्रेन के 3 इलाकों पर हमले की तैयारी थी। गलती के दावे पर जवाबी कार्रवाई रोक कर तहकीकात शुरू कर दी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची को फ़ोन। दौरा पाकिस्तान की दावत। मक़बूज़ा बैतुल मक़दस की बिगड़ती सूरत हाल समेत इलाकाई और बैनुल अक़वामी पेशरफ़ पर तबादला ख़याल। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा का भी ईरानी हम मनसब को फ़ोन। कशीदगी में कमी के लिए सिफारती कोशिशों पर गुफ्तगू। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव। अमरीकी क्रूड ऑयल 81, बरतानवी खाम तेल $85 फी बैरल हो गया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का मुस्बत आगाज। 100 इंडेक्स में 516 पॉइंट्स का इजाफा, 1,78,000 पर ट्रेड। पेट्रोल 4 रुपए 8 पैसे फी लीटर सस्ता, नई कीमत 331 रुपए 95 पैसे मुकर्रर। डीजल के नरखों में 2 रुपए 45 पैसे फी लीटर कमी, 389 रुपए 93 पैसे फी लीटर हो गई। पाकिस्तान और ईरान का 2 तरफा तजारत का हजम $10 अरब तक बढ़ाने का आज़म। इस्लामाबाद में पाक ईरान जॉइंट ट्रेड कमेटी का इजलास। वफाकी वज़ीर तजारत जाम कमाल और ईरानी हम मनसब मोहम्मद अताबक ने मुश्तरका सदारत की। आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात का दूसरा मरहला। LA 27 और 28 में पोलिंग आज हो रही है। खराब मौसम के बायस मुजफ्फराबाद 1 और 2 में पोलिंग मुलतवी कर दी गई। मुस्लिम लीग नून 23 नशिस्तों के साथ पहले नंबर पर। पीपल्स पार्टी 9 नशिस्तें जीत सकी। पुंछ डिवीजन की 11 नशिस्तों पर इंतखाब 10 अगस्त को होगा। मुस्लिम लीग नवाज के दोस्तों के लिए जो पैगाम है वो सिर्फ इतना, आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। ये साफ और शफाफ इलेक्शंस नहीं थे, ये धांधली इलेक्शंस थे, ये गोली इलेक्शंस थे, ये कातिल इलेक्शंस थे, ये खूनी इलेक्शंस थे। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात ने हुकूमती इत्तेहाद को खतरे में डाल दिया। बिलावल भुट्टो का वफाकी हुकूमत को उल्टी गिनती शुरू होने का पैगाम। कहा इंतखाबात शफाफ नहीं, धांधली ज़दा थे। नून लीग की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी। हम पीछे नहीं हटते, कभी मैदान नहीं छोड़ते। मीरपुर और मुजफ्फराबाद में जो सीटें चोरी की गई वो वापस लेंगे। ये कातिल इलेक्शन थे, खूनी इलेक्शन थे। कारकुनान ने मुस्लिम लीग नून की धौंस, धांधली और गोलियों का मुकाबला किया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बिल्कुल अच्छी स्ट्रेटजी अपनाए हुए हैं। 10 तारीख तक उनको गिनती इसी तरह से टिक टॉक और उल्टी रखनी चाहिए। 10 के बाद फिर सीधी हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। बिलावल भुट्टो को 10 अगस्त तक गिनती उल्टी ही रखनी चाहिए, इसके बाद सीधी हो जाएगी। राना सनाउल्लाह का जवाब। समा के प्रोग्राम रेड लाइन में तलत में गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि बिलावल भुट्टो को पार्टी के लोगों ने गुमराह किया। कालादम एक्शन कमेटी के साथ मिलकर साजिश की गई। इल्जाम साबित ना हो तो हर सजा के लिए तैयार हूँ। राना सनाउल्लाह का कहना था कि मोहसिन नकवी की बातों का जवाब ना देना नून लीग की पार्टी पॉलिसी। नवाज शरीफ ने नजरअंदाज करने का कह दिया। जाती तौर पर मोहसिन नकवी की बातों से सख्त नाला हूँ। ताजिर किस सियासतदान को पैसे देते हैं? वजीर दाखिला नाम बताएं। मोहसिन नकवी ने जो गुफ्तगू की है, मैं उससे बिल्कुल
سخت ڈالا ہوں، میں اس سے متفق نہیں ہوں. میں اس کا جواب دینا چاہتا تھا لیکن اس میں پارٹی پالیسی آ گئی ہے. پارٹی کی اب پالیسی کیا ہے؟ وہ آئی ہے پہ اس کو جو ہے وہ نظر انداز کریں. دو گروپوں میں جھگڑے کے بعد ایم کیو ایم کے بہادر آباد مرکز کے باہر پولیس کے ڈیرے دفتر کو سیل کرنے کی کوشش. متحدہ رہنماؤں نے پولیس سے تحریر حکم نامہ مانگ لیا. پولیس کے مختلف علاقوں میں چھاپے. متعدد کارکنان زیر حراست. مصطفیٰ کمال کا جھگڑے کے سوال پر جواب دینے سے گریز. کہا سب کچھ ٹھیک کر لیں گے، کچھ بھی سیل نہیں ہو رہا. خیبر پختونخوا میں عزم استحکام ویژن کے تحت سیکیورٹی فورسز کی کارروائیاں. لکی مروت میں متعدد خارج ہلاک، ٹھکانے تباہ. دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. وطن کی حفاظت کے لیے جان دینے والے شہداء ہمارا فخر. یوم شہداء پولیس پر صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا شہداء کو خراج عقیدت. دہشت گردوں اور غیر ملکی سرپرستوں کے خلاف پولیس کی کارروائیاں قابل ستائش قرار دیں. وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ملک میں امن و امان کے لیے پولیس فورس کی خدمات قابل فخر ہے. شہدائے پولیس کو خراج عقیدت. اسلام آباد میں نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر ویز پولیس کے زیر اہتمام یوم شہداء کی تقریب. وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے یادگار شہداء پر پھول رکھے، فاتح خوانی کی. عبدالعلیم خان نے شہداء کے ورثاء سے ملاقات بھی کی. موبائل کیوں اس نے ڈی ایکٹیویٹ کیا، یہ کام ہے ایجنسی کا پتہ کرنا، میرا کام نہیں ہے. کسی ایسے شخص نے اس کو بلایا جس پہ وہ ٹرسٹ کرتا ہوں نا. کراچی میں تاجر میر رضا علی کی موت معمہ بن گئی. والدین تاحال انصاف کے منتظر. خودکشی کا تاثر مسترد کر دیا. سماعت سے گفتگو میں کہا بیٹے کو سامنے سے نہیں پیچھے سے گولی ماری گئی. رضا نے موبائل کیوں ڈی ایکٹیویٹ کیا؟ بیٹے کو پکڑنے والے دو لوگ کون تھے؟ تفتیشی ادارے کوئی ٹھوس شواہد جمع نہیں کر سکے. واقعے کی تحقیقات جاری. انکوائری ٹیم کا مقتول کے اہل خانہ سے ملاقات کے بعد جائے وقوع کا دورہ. کیس کی مختلف زاویوں سے تفتیش جاری. خیبر پختونخوا میں طوفانی بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال. خضر میں بپھرے ریلوں کی زد میں آ کر متعدد مکانات تباہ. سڑک بھی بہہ گئی. دریائے اشکومن کے کنارے آبادی کو انخلا کی ہدایت. سوات کے ندی نالوں میں بھی طغیانی. پانی گھروں میں داخل ہو گیا. رجحان میں کوہ سلیمان سے آنے والے ریلے سے نالا منگا میں طغیانی. مکانات اور زرعی اراضی متاثر. اور شہدائے کربلا کا چہرم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے رفقا کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ملک بھر میں جلوس اور مجالس. کراچی میں سب سے بڑا جلوس نشتر پاک سے برآمد ہوگا. روایتی راستوں سے ہوتا ہوا حسینیہ ایرانیہ امام بارگاہ کھارا در میں اختتام پذیر ہوگا. لاہور، راولپنڈی، ملتان سمیت دیگر شہروں میں بھی چہلم کے جلوس نکالے جا رہے ہیں. عزاداروں کے لیے سبیلوں کا اہتمام.